बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलों के बंधन, उम्मे मरियम शेख, एपिसोड नंबर 10, स्पेशल एपिसोड। मीर साईं, रोज़ रोज़ आधी रात को घर से निकलने में मुझे बहुत डर लगता है। अंधेरे और सुनसान गलियों से गुजरते हुए खौफ से मेरी जान निकलती है। जरताज ने डरते डरते अपनी मुश्किल बयान की। सर्दी की शिद्दत से वो गाड़ी में बैठे हुए भी ठिठर रही थी। इसकी हल्की सी शॉल इसे सर्दी से महफूज रखने में नाकाम थी। अच्छा, मेरे अलावा भी तुम्हें किसी और चीज़ से डर लगता है? स्ट्रेंज वो आईब्रो उचक कर कदरे संजीदगी से बोला, मगर इसका मूड फुल शरारत भरा था। डार्क ग्रे शलवार सूट में रात के इस पहर भी वो इस निखरा निखरा सा प्रिंस चार्मिंग सा लग रहा था। इसकी नफासत से तराशी हुई दिलकश मूँछों तले खूबसूरत होंठों पर मुस्तकिल शरीर सी मुस्कुराहट खेल रही थी। दिलबर साईं, यूं तो ना कहो ना मुझसे, ज़्यादा शादी की जल्दी तुम्हें हो रही है। हम दोनों की ये अधूरी सी मुलाकात तुम्हें भी खलने लगी है। तुम भी हर पल हर वक्त ये हर जगह सोते जागते मेरा साथ चाहती हो। वो बड़ी अदा से फिल्मी अंदाज में बोल रहा था। क्यों, सही कह रहा हूँ ना मैं? मीर ने इसको ठिठरते हुए कांपते हुए देखा तो अपने गले में लिपटी भारी मर्दाना शॉल इसके गिर्द लपेटते हुए शरारत से एक आंख दबा कर पूछा। मीर ने इसी की बात में इसको फंसा कर एक ज़बरदस्त कहका लगाया। फिर बड़ी मानी खेज मुस्कुराहट होंठों पर सजाए इसके चेहरे के बिगड़ते हुए जाविये नोट करने लगा। साईं, मेरा वो मतलब नहीं था। मैं बस ये चाहती हूँ कि आप रोज़ रोज़ मिलने की ज़िद ना किया करें। मेरी जान मुश्किल में आ जाती है। जरताज ने हाथ जोड़कर इल्तिजा की। मीर की बात पर वो पहले बुरी तरह झपक गई, फिर इसे नागवार तो गुजरी, मगर इसने फ़ौरन ही चेहरे के तासुरात बदल कर मीर को जाहिर नहीं होने दिया। अच्छा मेरी जान, फिर तुम ही बता दो कितने दिन बाद मिलने की ज़िद किया करूं? वो मुस्कुराहट दबाए हुए मासूम सी शक्ल बनाए पूछ रहा था। इस वक्त वो बिल्कुल भी सीरियस मूड में नहीं था। उफ! जरताज ने बेसाख्ता अपनी पेशानी पर हाथ मारा। जाने सजावल अपनी किस्मत को कोस रही हो या मुझे, जिसने तुमसे दिल लगाकर तुम्हें मुश्किल में डाल दिया। मीर सजावल ने डैशबोर्ड पर रखे सुरख गुलाब को हाथ बढ़ाकर उठाया और जरताज के बालों में सेट करते हुए शरारत से गोया हुआ। साईं, अल्लाह ना करे जो मैं कभी आपको कोसूं। सरताज ने मासूमियत से हाथ कानों को लगाए। इतना चाहती हो मुझे? मीर का कहका बेसाख्ता था। जरताज के गालों पर यकदम सुर्खी बिखर गई और होंठों पर शर्मगी मुस्कुराहट ने छप दिखाई, जिसे छुपाने के लिए वो रुख मोड़ कर बाहर अंधेरे में देखने लगी। मीर ने बड़ी दिलचस्पी से इसका यह रूप देखा, फिर इसका रुख अपनी जानिब घुमाकर झुकाकर इसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, जरी अगर मैं मर जाऊं तो तुम मुझे भूल जाओगी ना? बल्कि तुम तो शुक्र मनाओगी कि अच्छा हुआ मर गया और मेरी जान छूट गई। जरताज ने घबरा कर इसकी तरफ देखा। ऐसे क्या देख रही हो? जानता हूँ मैं, एक पल में भूल जाओगी मुझे और शादी कर लोगी किसी और से। मीर ने संजीदगी से कहते हुए पैकेट निकाला और सिगरेट सुलगाने लगा। मीर साईं, ऐसी बात मत किया करें, मुझे बहुत डर लगता है। मैं तो वैसे भी मौसम साईं और आपकी दुश्मनी और आए दिन के झगड़ों से खौफजदा रहती हूँ। हर वक्त धड़का लगा रहता है, ना जाने कब क्या हो जाए। जरताज की आंखों में मोटे मोटे आंसू तैरने लगे। चुप, बिल्कुल चुप। दोबारा कभी मेरे सामने अपनी ज़ुबान से मौज़म का नाम लिया तो ज़ुबान खींच लूँगा। मीर ने उंगली इसके होंठों पर रखी, दूसरे हाथ से इसके बालों को जकड़ लिया। जरताज सहम कर खौफजदा सी इसको देखने लगी। जरताज को अब तक इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि इसके मुंह से निकलने वाली कौन सी बात मीर सजावल जैसे सरफिरे को मुश्तइल कर देगी। जरताज, मैं अपने सिवा किसी और का नाम भी तुम्हारी ज़बान पर बर्दाश्त नहीं कर सकता, और वो भी मेरे सबसे बड़े दुश्मन का। मेरी बर्दाश्त को इस तरह कभी मत आजमाना। फिर कभी तुमने इस गाली का नाम लिया तो मैं इसके टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों को खिला दूंगा और तुम्हारा भी यही हशर होगा, फिर चाहे बदले में मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। मगर मैं इस मामले में कभी रियायत नहीं करूंगा। इसका लहजा दहशतनाक हो गया था। जरताज की फैली आंखों को देखकर मीर अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था, मगर जब्त से इसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। मीर सजावल ने एक नज़र जरताज के डरे सहमे हुए चेहरे पर डाली, फिर यकदम मूड बदलकर इसके गिर्द अपना मजबूत बाजू फैला दिया और झुककर अपने दहकते हुए लब इसके गाल पर रख दिए। जरताज जो सर्दी से बर्फ़ हो रही थी जा रही थी, दर हकीकत मीर के सर्द लहजे ने इसे अपनी जगह मुंजमद कर दिया था, मगर फिर वो मीर की पुरहिद्दत बाहों की गर्मी में पिघलने लगी और पुरसकून होकर आंखें मूंद गई। मीर सजावल गहरी सांस भरकर जरताज की खुशबूदार जुल्फ़ों की खुशबू अपने अंदर उतार रहा था।
وہ اپنا سارا غصہ بھلائے اس کو محسوس کر کے مدہوش سا ہوا جا رہا تھا۔ زرتاج، مغرب کا وقت ہو رہا ہے، درخت کے نیچے کیوں بیٹھی ہو، پگلی ہوئی ہے کیا؟ زرتاج کی ماں نے دور سے مرغیوں کو پنجرے میں بند کرتے ہوئے زرتاج کو ڈانٹا، جو نہ جانے کب سے درخت سے ٹیک لگائے میر سجاول کے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ عصر سے کب مغرب ہو گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ ماں کی پکار پر وہ ہڑبڑا کر ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ اس نے اپنے گالوں پر انگلی رکھ کر میر سجاول کے لبوں کے لمس کو محسوس کیا۔ آنسو پلکوں سے ٹوٹ کر گالوں پر بہنے لگے۔ وہ اب اسے کیسے بتائے کہ وہ اس کو بھولنا تو دور، اس کے بغیر سانس نہیں لے پا رہی ہے۔ اس کی جدائی نے کسی اور کے ساتھ جینا تو کیا اپنی زندگی سے بھی دور کر دیا ہے۔ وہ سانس تو لے رہی ہے مگر جی نہیں رہی۔ اس پل شدت سے اس کے دل نے میر سجاول کی زندگی کے لیے دعا کی تھی۔ وہ مغرب کی نماز قضا کرنا نہیں چاہتی تھی۔ چپکے سے اپنی ہتھیلیاں آنکھیں رگڑے اور وضو کے لیے بے جان قدموں سے نل کی طرف بڑھ گئی تھی۔ رانیہ سے ہونے والی پہلی ملاقات سے لے کر اب تک مختوم شاہ اسے بھلا نہیں سکا تھا۔ مختوم شاہ کو وہ معصوم سی گڑیا جیسی لڑکی بہت پیاری لگی تھی، لیکن وہ اپنے جذبوں کو کوئی نام نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ اپنے اور اس کے خاندان کے بیچ میں پڑی دیوار کو فراموش نہیں کر سکتا تھا، مگر اس دن کی پارٹی میں ہونے والی ملاقات کے بعد وہ مسلسل اس کے بارے میں سوچے جا رہا تھا۔ ایسا کیوں ہو رہا تھا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، مگر آج دل کی بے قراری عروج پر تھی۔ بالآخر مجبور ہو کر آج وہ رانیہ کے نمبر پر کال کر رہا تھا، جبکہ وہ جانتا تھا اس وقت وہ بہت پریشان ہوگی۔ وہ میر سجاول کے زخمی ہونے کی خبر سے آگاہ تھا اور اسے یہی مناسب وقت لگا تھا رانیہ کو کال کرنے کا۔ اس بہانے وہ اسے خود سے پہل کرنے کی شرمندگی سے بھی بچ جاتا۔ بیل مسلسل جا رہی تھی لیکن دوسری طرف کوئی رسپانس نہیں تھا۔ ہیلو! چند لمحوں بعد رانیہ کی تھکی تھکی سی آواز موبائل میں ابھری۔ ڈاکٹر مختوم شاہ کا نمبر دیکھ کر اس کی آواز ذرا محتاط تھی۔ ہیلو رانیہ، کیسی ہیں آپ؟ مختوم شاہ نے نرمی سے استفادہ کیا۔ میں ٹھیک ہوں رانیہ اس کی کال پر کچھ حیران سی تھی۔ مجھے بس ابھی آپ کے کزن پر ہونے والے حملے کی خبر ملی ہے۔ میں میر سبکتگین سے خیریت دریافت کرنا چاہی، لیکن ان کے نمبر پر کال کنیکٹ نہیں ہو رہی تھی، تو میں نے سوچا آپ کا نمبر ٹرائی کروں۔ میر سجاول کی کنڈیشن کیسی ہے؟ مختوم شاہ مکمل انجان بنا پوچھ رہا تھا، جبکہ وہ جانتا تھا اس سب کے پیچھے کون ہے۔ معظم شاہ اس کا بھائی تھا اور وہ اپنے بھائی کی ہر ادا سے آشنا تھا۔ کمپین میں ہونے والی بدنامی اور بدمزگی کو وہ اتنے آرام سے نظر انداز کرنے والوں میں سے نہیں تھا۔ سجاول بھائی کی کنڈیشن کریٹیکل ہے، اب تک انہیں ہوش نہیں آیا۔ رانیہ نے افسردگی سے جواب دیا۔ ہاں، میں ہاسپٹل آنا چاہتا تھا، لیکن جعفر شاہ اور ان کی فیملی کو یہ بات ناگوار گزرے گی، اس لیے وہاں آنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ وہ بات کو طول دیے رہا تھا۔ جی، آپ کا یہاں آنا مناسب نہیں ہوگا، رانیہ نے صاف گوئی سے جواب دیا، کیونکہ فائزہ چچی وقفے وقفے سے شاہ پور والوں کو کوس رہی تھیں۔ ایسے میں مختوم شاہ کی آمد ہنگامہ برپا کر دیتی۔ رانیہ، مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، مگر یہ وقت مناسب نہیں۔ کچھ دنوں بعد میں آپ کو دوبارہ کال کروں گا۔ آپ نے میرا کال کرنا مائنڈ تو نہیں کیا؟ نہیں، رانیہ کے منہ سے بے ساختہ نکلا، پھر اس نے زبان دانتوں تلے دبا لی۔ مختوم شاہ اس کی حالت کو تصور کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے انداز پر خاصا محفوظ ہوا۔ اٹ مینز آپ میری کال کا انتظار بھی کریں گی؟ جی۔ رانیہ اس کی بات پر یکدم کنفیوز ہو گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس بات کا جواب ہاں میں دے یا نہ میں جانتا ہوں آپ ضرور انتظار کریں گی۔ گڈ بائے۔ مختوم شاہ اس کی کیفیت سمجھ کر خود ہی بول پڑا۔ کال ڈسکنیکٹ کرنے کے بعد موبائل کی سکرین پر نگاہ ٹکا دی، جیسے رانیہ کی تصویر اس میں جھگمگا رہی ہو، مگر رانیہ کی تصویر اس کے تصور میں روشن تھی۔ معظم شاہ نے وہاں سے نکلتے ہی اپنے ذرائع استعمال کرنا شروع کر دیے تھے۔ اگلے 1 گھنٹے میں وہ اروش کی گمشدگی کی وجہ تک پہنچ چکا تھا۔ لوکیشن بھی اسے فراہم کر دی گئی تھی۔ وہ دیوانگی کے عالم میں گاڑی خود ڈرائیو کر رہا تھا، جو ہواؤں سے باتیں کر رہی تھی۔ شاہ کے ساتھ اس کے 4 گارڈ بھی موجود تھے، جو دوسری گاڑی میں سوار تھے۔ وہ تنہا ڈرائیو کر رہا تھا، اس کے سر پر وحشت سوار تھی۔ شاہ کا بس چلتا، وہ اڑ کر اس تک جگہ جا پہنچتا جہاں حماد نے اروش کو اغوا کر کے چھپایا تھا۔
जिस शख्स ने अरवश को अगवा किया था इसके बारे में अब तक कोई अंदाज़ा नहीं लगा सका था। इसने किसी के हुक्म पर इतनी जुर्रत की है। मीर सबुक्तगीन और उसके ख़ानदार पर मुसलसल इसके आदमी नज़र रखे हुए हैं। तकरीबन सुबह से ही हॉस्पिटल में मौजूद था। अगर शाह को इसके इस काम में मुलविस होने का ज़रा सा भी शक होता तो अब तक मीर सबुक्तगीन को अपने हाथों से अजियतनाक मौत दे चुका होता। शाह की नज़रें बार बार मोबाइल स्क्रीन पर मौजूद लोकेशन की टाइमिंग पर बेचैनी से उठती। अब सिर्फ 10 मिनट की दूरी पर थी वो जगह। इसके दिमाग की रगें मज़ीद तन गई थी। इसने गाड़ी की स्पीड मज़ीद बढ़ा दी। 10 मिनट से भी कम वक़्त में वो लोग इस प्लाट के बाहर मौजूद थे। खादिम हुसैन और बाकी तीनों गार्ड्स फुर्ती से गाड़ी से बाहर निकले। शाह के इशारे पर खादिम हुसैन लपक कर प्लाट की 3 से 4 से 6 फीट की दीवार कूद गया और दरवाजे की कुंडी खोल दी। शाह ने दरवाजे से अंदर कदम रखा। तभी अरवश की मिन्नत समाजत भरी आवाज़ इसके कानों से टकराई। मौज़म शाह के पूरे बदन का खून सिमट कर चेहरे पर आ गया। वो तकरीबन भागता हुआ कमरे के दरवाजे तक पहुंचा। गार्ड ने बढ़कर गन के पीछे हिस्से से दरवाजे पर 2-3 ज़रबे लगाई। खादिम हुसैन, नवाज़, दरवाज़ा तोड़ दो, कोई फायर नहीं करेगा, मुझे ये बंदा ज़िंदा चाहिए। मौज़म शाह पूरी कव्वत से धाड़ा था। अरवश मुसलसल मज़ाहमत से अदमुई होकर मुकम्मल हमाद के रहमो करम पर आ गई थी। हमाद भूखे कुत्ते की तरह इस पर झुका इसे नोच खरोच रहा था। जब इसे दरवाजे पर पड़ने वाली ज़ोरदार ज़रब और मौज़म शाह की कहर बरसाती आवाज़ सुनाई दी। वो फ़ौरन अरवश को छोड़कर खड़ा हो गया। किसी की यहाँ आमद इसके लिए बिल्कुल गैर मुतवक्के थी। निकाह को कोई बंदोबस्त इसने नहीं किया था। वो तो बस अपने हवास पूरी करके अरवश को वहीं छोड़कर भाग जाने वाला था। मौज़म शाह के अल्फाज ने इसे चकरा कर रख दिया था। शाह की आवाज़ सुनकर अरवश के बेजान जिस्म में जान पड़ गई थी। इसने जल्दी से अपना दुपट्टा ढूंढा और अच्छी तरह से अपने गिर्द लपेट लिया। चारों गार्ड्स 5 मिनट में लकड़ी का खोखला दरवाज़ा तोड़ने में कामयाब हो गए थे। शाह गन ताने कमरे में दाखिल हुआ। बाकी सब ने भी अपनी गन्स उठा लीं। हमाद के हाथ में मौजूद राड ज़मीन पर गिर पड़ी। अरवश भाग कर शाह से लिपट गई। इस लम्हे वो सब कुछ फरामोश कर गई थी, सबुक्तगीन की मोहब्बत भी और शाह की ज़ोर ज़बरदस्ती से भी, शादी के लिए मजबूर करने के रवैये को भी। इस वक्त अगर कुछ याद था तो वो बस ये कि शाह इसके लिए फ़रिश्ता बन कर आया था। हमाद जैसे शैतान सख्त इंसान के हाथों इसकी आबरू पामाल होने से बचा ली थी। शाह ने इसके सर पर हाथ रखा, फिर उसकी कमर धीरे से थपथपाई और इसे खुद से अलग कर दिया। वो धीरे धीरे हमाद की तरफ बढ़ रहा था। हमाद 2 कदम पीछे हटते ही दीवार से जा लगा। शाह के चेहरे पर फैले जलाल हमाद के अंदर कपकपी पैदा कर रहा था। अरवश के सर पर कोई वाली वारस नहीं, यही सोचकर तूने इसे अगवा किया था ना। अब तेरी यही भूल तुझे जहन्नम तक पहुंचा देगी। क्योंकि मैं अरवश की तरफ उठने वाली आंख नोच लेना चाहता हूं, लेकिन तूने तो इसके दामन को दागदार करने की कोशिश जैसा गुनाह कर डाला। तेरी तो लाश को भी इबरत का निशान बना दूंगा। शाह का दहशतनाक था। हमाद की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होने लगी। अरवश को अगवा करने की गलती पर वो पछता भी नहीं पाया था कि शाह ने एक जनाटेदार थप्पड़ इसे रसीद किया, फिर बढ़कर हमाद का गला दबोच कर ज़मीन पर गिरा दिया। हमाद की आंखें बाहर को उबलने लगी। हमाद को अंदाज़ा हो गया था कि इससे बहुत बड़ी गलती हो गई है। शाह ने इसका गला छोड़ दिया। हमाद संभलने भी ना पाया था। वो ज़ोर ज़ोर से गला पकड़े खांस रहा था। तब शाह ने इस पर लातों और मुक्कों की बारिश कर दी। अरवश खौफजदा होकर कमरे से निकल गई। बहुत देर तक वो इसे बेदर्दी से पीटता रहा। जब हाँपने लगा तो इसे छोड़कर जेब से इलेक्ट्रिक पिन निकाला। हमाद नीम बेहोशी की हालत में बेसुध पड़ा था। शाह ने इलेक्ट्रिक पिन इसको टच किया। हमाद ने एक झटका लिया और बेहोश हो गया। शाह ने खड़े होकर अपने कपड़े दुरुस्त किए, बालों पर हाथ फेरा और खादिम हुसैन को मुखातिब किया। खादिम हुसैन, मैं बीबी को लेके जा रहा हूँ, तुम इसको उठाकर जगह पर लेकर पहुँचो जब तक मैं वापस ना पहुँच जाऊँ। इसकी होश में आने पर सिर्फ इतना मारना कि ये मरने ना पाए और सब कुछ उगल दे। इसे क्या सज़ा देनी है ये मैं खुद तय करूँगा। हाजिर साईं, खादिम हुसैन ने फ़कत इतना कहा। वो जानता था इसकी सज़ा मौत के सिवा और कुछ नहीं हो सकती, मगर इसकी मौत का तरीका क्या होगा ये सिर्फ शाह जानता था। शाह ने बाहर निकलकर दीवार के साथ खड़ी अरवश की तरफ हाथ बढ़ाया और इसके कंधे पर रख कर इसे साथ लिए गाड़ी के पास पहुंचा। शाह ने फ्रंट डोर खोलकर इसे बिठा दिया। मीर सजावल को होश आ चुका था
اور آج تو اسے ICU سے روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ فائزہ بیگم خوشی سے نہال ہو کر بار بار اس کے ماتھے کو چوم رہی تھیں۔ وہ دن رات ہاسپٹل میں اس کے پاس موجود رہی تھیں، ایک بار بھی گھر نہیں گئی تھیں۔ حالانکہ میر جعفر نے کئی بار انہیں کہا کہ وہ کچھ دیر کے لیے گھر چلی جائیں، تھوڑا آرام کر لیں، مگر فائزہ بیگم نے ان کی ایک نہ سنی تھی۔ وہ اپنے اکلوتے بیٹے سے اس حالت میں ایک پل کے لیے بھی دور نہیں رہنا چاہتی تھیں۔ ان کی کل کائنات وہی تو تھا جس کو دیکھ کر وہ جیتی تھیں۔ اس کے ہونے کے احساس سے ان کی گردن فخر سے تن جاتی تھی، ان کے غرور تکبر میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا تھا۔ میر جعفر تو رنگین فطرت کے مالک تھے، اور جب شادی کے 3 سالوں کے تک اللہ نے انہیں اولاد کی نعمت سے محروم رکھا تو میر جعفر لمحوں میں فائزہ بیگم کا حسن و جمال بھلا گئے تھے، جس کے وہ شادی کی پہلی رات سے دیوانے تھے اور دوسری شادی کے لیے پر تولنے لگے۔ ان کی ساس نے بھی بیٹے کی خواہش کی بھرپور حمایت کی۔ میر جعفر کے دل میں بھی اپنی کسی کلاس فیلو کی دبی محبت جاگ اٹھی، جو اب تک ان کے عشق میں دیوانی تھی اور رابطے رکھے ہوئے تھی۔ میر جعفر بھی سال میں 1-2 چکر اس کے پاس لگا ہی لیتے تھے۔ اب تو انہیں شادی کرنے کا سرہنی موقع مل گیا تھا۔ اسی دوران فائزہ بیگم کی پریگننٹ ہونے کی خبر ملی۔ میر جعفر خوش تو بہت ہوئے، مگر دوسری شادی کے ارمانوں پر اوس گر گئی۔ فائزہ بیگم کے یہاں بیٹے کی ولادت نے میر جعفر کو زنجیر پہنا دی، اور پھر وہ فائزہ بیگم کے ہی ہو کر رہ گئے۔ میر سجاول جسے خوبصورت اور صحت مند بیٹے کو پا کر فائزہ کے پیر زمین پر نہ پڑتے تھے۔ پچھلے دنوں میر کی جو حالت تھی، اس نے فائزہ بیگم کا سارا غرور اور تنتنا مٹی میں ملا کر رکھ دیا تھا۔ انہیں اپنی دنیا لٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، مگر اب وہ خاصی مطمئن ہو گئی تھیں۔ میر، وہ نماز ادا کر کے آتی ہوں، تم آرام کرو اور کسی بھی فضول سوچ میں اپنے ذہن کو مت الجھانا، یہ تمہاری صحت کے لیے فی الحال مناسب نہیں۔ فائزہ بیگم نے اسے سمجھاتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ وہ جانتی تھی کہ خود پر ہوئے حملے اور اس میں زخمی ہو جانے پر اپنی شکست محسوس کر کے وہ کسی طرح خود کو قابو کیے ہوئے تھا۔ وہ اس کی ماں تھی، وہ بچپن سے باپ کے ساتھ ساتھ ماں کے دل کے بھی بے حد نزدیک تھا۔ آنے والے کل سے بھی وہ بے حد خوفزدہ تھیں۔ انہیں علم تھا کہ جب تک میر سجاول اس بات کا بدلہ نہیں لے گا، سکون سے نہیں بیٹھے گا، اور یہی بات انہیں مضطرب کیے ہوئے تھی۔ میر نے سر کے اشارے سے انہیں مطمئن کر دیا، پھر بولا، ساجد کو میرے پاس بھیج دیں۔ اس نے اپنے ملازم کا نام لیا۔ فائزہ بیگم نے سر ہلایا اور نماز ادا کرنے کی نیت سے دروازہ کھول کر باہر نکل گئیں۔ باہر کھڑے حفاظت پر مامور اپنے ملازم کو کچھ ہدایت دی اور ساجد کو میر کا پیغام دے کر ہاسپٹل کے اس حصے کی طرف چل پڑیں جو نماز ادا کرنے کے لیے مخصوص تھا۔ حکم سائیں ساجد اندر داخل ہوا اور مؤدبانہ ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ زرتاج کیسی ہے؟ میرے بارے میں خبر تو نہیں مل گئی ہوگی؟ اسے میر نے سب سے پہلے اس کے بارے میں سوال کیا۔ جی سائیں، اس دن وہ اسکول سے سائیں معصوم شاہ کے مزار پر گئی تھیں، اس کے بعد سے اب تک گھر سے نہیں نکلی تھیں۔ میں نے پتہ کروایا تھا اپنی گھر والی سے، وہ بہت بیمار ہیں، ان کی اماں اور بابا بڑے پریشان ہیں۔ جی، ساجد کی فراہم کردہ اطلاع پر میر سجاول کی آنکھیں مسکرائیں، مگر یکدم ہی اس نے اپنے لطیف جذبات کی لہر کو آنکھوں سے نکال کر چہرے تک آنے پر پہرے لگا دیے اور بے تاثر لہجے میں بولا، فیض علی بھی زخمی ہے یا؟ میر نے اپنے خاص ملازم کی بات دریافت کی اور قصداً جملہ ادھورا چھوڑا۔ حملے کی رات وہی گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا سائیں، وہ 2 دن بعد چل بسا تھا۔ ساجد نے سر جھکا کر جواب دیا۔ میر سجاول نے لب بھیج کر نگاہیں چھت پر گاڑ دیں۔ فیض علی بچپن سے اس کے ساتھ تھا، اس کی وفاداری کی کوئی مثال نہیں ملتی تھی۔ ایک گہری سانس بھر کر اس نے اپنے اندر اٹھنے والے غصے کے ابال کو اندر ہی دبانے کی کوشش کی تھی۔ آج سے معظم شاہ کی ہر حرکت پر کڑی نظر رکھو۔ اس بندے کو یہ کام سونپ دو جس پر تمہیں مکمل اعتماد ہو۔ وہ کیا کرتا ہے، کہاں جاتا ہے، پل پل کی خبر مجھے ملنی چاہیے۔ یاد رہے، ایک لمحے کی بھی غفلت کی سزا موت ہوگی۔ اس نے دہشت ناک لہجے میں تنبیہ کی تھی۔ جی بہتر سائیں، کوئی اور حکم؟ وہ میر کی آنکھوں میں اتری وحشت دیکھ رہا تھا۔ ساجد کا دل گھبرانے لگا۔ میر سجاول نے ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کے لیے کہا۔ اس کے جاتے ہی اس نے اپنا بازو آنکھوں پر رکھ لیا۔ اس لمحے وہ شدت سے زرتاج کو مس کر رہا تھا، مگر لاکھ چاہنے کے باوجود بھی اس سے ملاقات ممکن نہیں تھی۔ جب تک مکمل صحت یاب ہو کر وہ اپنے پیروں پر چل کر اس تک نہیں پہنچ جاتا، تب تک اسے زرتاج کے دیدار سے محروم رہنا تھا، اور یہی بات اسے کوفت میں مبتلا کر رہی تھی۔ کنٹینیو، جاری ہے۔